इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कौमी इक़्तिसादी काउंसिल के इजलास में गुफ्तगू कर रहे थे। उनका ये कहना था कि सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान और जवान वतन की खातिर कुर्बानियाँ दे रहे हैं, जान निछावर कर रहे हैं, उनको सलाम पेश करते हैं। और इसके साथ साथ उनका ये कहना था कि वफाक ने हर मामले में इंतहाई संजीदगी के साथ सूबों से मुशावरत की है। बजट के हवाले से मुशावरत और मुआवनत पर तमाम वज़राए आला का मशकूर हूँ। तेल की कीमतों के मद में आवाम को 128 अरब रुपए का रिलीफ दिया गया है। ऐसा कहना था वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ का, जबकि चैलेंजेस के बावजूद IMF प्रोग्राम पर अमल पैरा हैं। उनका कहना था कि रोज़गार के मौक़े, बरामदात, मुआशी बेहतरी हम सब की मुश्तरका जिम्मेदारी है। वफाक ने हर मामले में संजीदगी के साथ सूबों से मुशावरत की है, जबकि तेल की कीमतों के मद में आवाम को 128 अरब रुपए का रिलीफ दिया है। वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं मरी एक्सप्रेस पर खुजट के करीब ट्रैफिक हादसे में 10 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जबकि 13 जख्मी हो गए। हादसे का शिकार होने वाले अफराद का एक ही खानदान से ताल्लुक़ है, जो कि मुल्तान से मरी की जानिब जा रहे थे। IS वैन में ज़्यादा तादाद बच्चों की थी, जिनकी तादाद 10 थी। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक IS वैन मोड़ काटते हुए नाले में जा गिरी, जिसके बायस वैन में फौरन आग भड़क उठी। IS वैन उस जानिब गिरी जहां से दरवाजे खोलना मुमकिन नहीं था। जाँ बहक अफराद की लाशों और जख्मियों को पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने सानिया बल्दिया टाउन की मुल्जिमान अब्दुर्रहमान उर्फ भोला और जुबैर उर्फ चरिया को बरी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट और सिंध कोर्ट के सजाए मौत का फैसला कलअदम करार दे दिया है, जबकि जस्टिस शहजाद मलिक की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने मुल्जिमान की अपीलें मंजूर कर लीं। अदालत ने MQM की जानिब से रिमार्क्स हज़फ करने की अपील गैर मौसर होने पर निपटाते हुए करार दिया कि फैसला कलअदम हो चुका तो रिमार्क्स अज खुद खत्म हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास खत्म। ज़राए के मुताबिक कौमी इक़्तिसादी काउंसिल ने आइंदा माली साल के कौमी तरक्याती बजट की मंजूरी दे दी। आइंदा माली साल के अहम मुआशी अहदाफ की मंजूरी भी दे दी गई। मुआशी शरह नमू का हदफ 4% मुकर्रर करने की मंजूरी दी गई। आइंदा माली साल ज़रई शोबे का हदफ 3.8% मुकर्रर करने की मंजूरी भी दी गई है। सूबे में गंदम की सरकारी कीमत 4150 रुपए फी मन मुकर्रर करने पर विफाक और सूबों के दरमियान हतमी इत्तेफाक हो गया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहैल आफरीदी का कहना है कि किसानों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ और मार्केट में कीमतों का इस्तेहकाम हमारी अव्वलीन तरजीह है। विफाकी हुकूमत मुआहदे के तहत सूबे को मुकर्ररा नर्ख पर 1,75,000 टन गंदम फराहम करने की पाबंद होगी। गंदम के मामले पर जो उमूर तय पा चुके उन पर कोई समझौता नहीं होगा। विफाक ने हमें वाज़ेह यकीन दहानी करवाई कि कीमतों में मजीद कोई इजाफा नहीं किया जाएगा। इंतजामिया और मुतालिका इदारों की यह बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो मार्केट में इस मुकर्रर नर्ख पर अमल दरामद को हर सूरत यकीनी बनाएं। पाक फौज का MI-17 हेलीकॉप्टर मुजफ्फराबाद के करीब टेक ऑफ के दौरान हादसे का शिकार हो गया। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक हादसा फनी खराबी के बायस पेश आया है। हेलीकॉप्टर में सवार तमाम फौजी जवान और अमला शहीद हो गया है। इमदादी और रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर जाए हादसा पर पहुंच गई हैं। पाक फौज ने हादसे की वजूहात जानने के लिए बोर्ड ऑफ इंक्वायरी तश्कील दे दी है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि पाक फौज का MI-17 हेलीकॉप्टर मुजफ्फराबाद के करीब गिरकर तबाह हो गया है। ISPR के मुताबिक MI-17 हेलीकॉप्टर मुजफ्फराबाद के करीब गिरा है और इस हवाले से फनी खराबी के बायस जो है यह हादसा पेश आया है। आपको बताते चलें कि हेलीकॉप्टर में सवार तमाम फौजी जवान और अमला शहीद हो गए हैं। इमदादी और रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर जाए हादसा पर पहुंच गई है। पाक फौज ने हादसे की वजूहात जानने के लिए बोर्ड ऑफ इंक्वायरी तश्कील दे दिया है। आपको बताएं कि इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक हादसा फनी खराबी के बायस पेश आया है। अहम खबर है, पाक फौज का MI-17 हेलीकॉप्टर मुजफ्फराबाद के करीब टेक ऑफ के दौरान हादसे का शिकार हो गया है। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक हादसा फनी खराबी के बायस पेश आया है। हेलीकॉप्टर में सवार तमाम फौजी जवान और अमला शहीद हो गए हैं। इमदादी और रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर जाए हादसा पर पहुंच गई हैं, जबकि पाक फौज ने हादसे की वजूहात जानने के लिए बोर्ड ऑफ इंक्वायरी तश्कील दे दिया है। हेलीकॉप्टर में सवार तमाम फौजी जवान और अमला शहीद हो गया है। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक हादसा फनी खराबी के बायस पेश आया है। ISPR के मुताबिक पाक फौज का MI-17 हेलीकॉप्टर मुजफ्फराबाद के करीब गिरकर तबाह हो गया है। इस हवाले से मजीद जानेंगे नुमाइंदे खुसूसी मोहम्मद इमरान से। जी इमरान, आगाह कीजिएगा, MI-17 फनी खराबी के बायस गिरकर तबाह हो गया।
جی بالکل، یہ مظفرآباد کے قریب یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ پاک فوج کا MI-17 ہیلی کاپٹر جو حادثے کا شکار ہوا، ہیلی کاپٹر ٹیک آف کے دوران فنی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہوا۔ حادثے میں سوار تمام اہلکار شہید ہو گئے۔ ریسکیو اور ریکوری ٹیمیں فوری طور پر جائے حادثہ پر پہنچ گئی۔ حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے بورڈ آف انکوائری جو ہے وہ تشکیل کیا گیا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور پاک فوج کی دیگر قیادت کی جانب سے ٹیم کی جانوں کے اضلاع پر شہادت پر جو ہے وہ اظہار افسوس بھی کیا گیا ہے۔ COS اور CDF کی شہداء کے اہل خانہ سے انہوں نے تعزیت بھی کی ہے۔ پاک فوج کے تمام رینکس کا شہداء کو خراج عقیدت بھی پیش کیا گیا۔ MI-17 ہیلی کاپٹر حادثے کی تحقیقات کا آغاز جو ہے وہ کر دیا گیا۔ جی، اس حوالے سے بتائیے گا کہ سوار تمام فوجی جوان جو ہیں کیا وہ بھی شہید ہو گئے؟ جی بالکل، اس میں جتنے بھی افراد سوار تھے وہ شہید ہو گئے۔ جی محمد عمران، یہ بھی آگاہ کیجیے گا کہ مجموعی طور پر کتنی تعداد تھی عملے کی اور فوجی جوانوں کی جو شہداء میں شامل ہیں؟ یہ ابھی تک اس کی تعداد کے اور اس کے حوالے سے نہیں بتایا گیا کہ کتنے لوگ تھے، جو عملہ بھی تھا اور دیگر اس میں جو لوگ سوار تھے وہ کون تھے۔ اس کی ابھی تک کوئی تفصیلات جو ہے وہ ISPR کی جانب سے نہیں بتائیں گی۔ جیسے جائیں گی تو ہم اپنے ناظرین سے ضرور شیئر کریں گے۔ جی بہت شکریہ محمد عمران۔ وفاقی آئینی عدالت سے خیبر پختونخوا حکومت کا بڑا ریلیف، نگران دور میں کی گئی بھرتیاں خلاف قانون قرار دے دی گئی۔ وفاقی آئینی عدالت نے نگران حکومتوں کے اختیارات پر اہم فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے ملازمین کی برطرفی کے لیے بنایا گیا قانون آئین کے مطابق قرار دے دیا۔ جسٹس روزی خان بڑیچ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ نگران حکومتوں کا کام صرف روزمرہ امور سر انجام دینا ہے۔ نگران حکومت ایسا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی جو مستقل نوعیت کا ہو۔ نگران حکومت کبھی بھی منتخب حکومت کے ہم پلہ با اختیار نہیں ہوتی۔ عدالتی فیصلے کے مطابق نگران حکومت کا ہر اقدام الیکشن کمیشن کی پیشگی منظوری سے مشروط ہوتا ہے۔ ملازمین کی بھرتیاں بھی مستقل نوعیت کا کام ہے، عارضی نہیں ہے۔ نگران حکومت کی جنوری 2023 سے فروری 2024 تک کی گئی بھرتیاں خلاف قانون ہے اور خیبر پختونخوا ملازمین برطرفی ایکٹ 2025 بنیادی حقوق کے خلاف نہیں۔ کسی قانون سے اگر چند لوگ متاثر ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بنیادی حقوق کے خلاف ہے۔ عدالت نے کہا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی انتخابات کے نتیجے میں بنی قانون سازی کا آئینی حق رکھتی ہے۔ وفاقی آئینی عدالت نے برطرف ملازمین کی جانب سے دائر اپیلیں خارج کر دی ہیں۔ خیبر پختونخوا کی نگران حکومت نے درجہ چہارم کے ملازمین کو مستقل بھرتی کیا تھا۔ عام انتخابات کے بعد PTI حکومت نے نگران دور کے بھرتی ملازمین کو برطرف کر دیا تھا۔ ملازمین نے اپنی برطرفی اور بنایا گیا قانون چیلنج کیا تھا۔ وزیراعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور کی زیر صدارت مظفرآباد میں اعلیٰ سطح کا امن و امان اجلاس ہوا، جس میں ریاست میں امن، عوام کے جان و مال اور سرکاری املاک کے تحفظ کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں وزراء حکومت چودھری محمد رفیق نیر، سید بازل علی نقوی، چودھری قاسم مجید، چیف سیکریٹری، IG، پرنسپل سیکریٹری، DIGs، کمشنر مظفرآباد اور SSPs نے شرکت کی۔ DIG پولیس نے وزیراعظم کو امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ دی۔ وزیراعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ طاقت کا استعمال صرف شرپسند عناصر کے خلاف کیا جائے۔ عام شہریوں کا موجودہ صورتحال سے کوئی تعلق نہیں۔ چند عناصر کی ہٹ دھرمی اور غیر دانشمندانہ رویے سے حالات خراب ہوئے ہیں۔ نظریہ پاکستان اور علاقے پاکستان کے خلاف سرگرمیاں ناقابل قبول ہیں۔ فیصل ممتاز راٹھور نے کہا کہ ریاست میں پاکستان مخالف ایجنڈے کی کوئی گنجائش نہیں۔